کا इंसाफ भी देख रहे हैं। और बड़ी तकलीफ़ हमें इस बात की है कि पूरी दुनिया में हमारे मुल्क की अदलिया बदनाम हो रही है, हमारे मुल्क की पुलिस और प्रशासन बदनाम हो रहा है, हमारा देश बदनाम हो रहा है। हम अपने देश से प्यार करने वाले लोग हैं। इन लोगों ने जो 20 लाख मुसलमानों के कत्लेआम की बात कही है, उसमें हमारे उलमा का कहना यह है कि इस ऐलान से अगर उन्होंने अपने नौजवानों को इसके लिए आमादा किया है और उनके नौजवान इस काम के लिए निकलेंगे, तो जिसे कत्ल करने जाएंगे वो खामोशी से हाथ बांध के कत्ल तो नहीं हो जाएगा, फसाद होगा, दंगा होगा। और हम अपने मुल्क में किसी भी हालत में दंगा और फसाद नहीं होने देना चाहते। खाना जंगी, गृह युद्ध जैसी स्थिति अगर हमारे देश में बनती है तो ये हमारे लिए निहायत शर्म की बात है। वो तो देशद्रोही हैं, उन्हें देश से प्यार नहीं है बल्कि सत्ता से और अपने मफाद से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। लेकिन हम तकलीफ़ में रहकर, परेशानी में रहकर भी अपने देश से प्यार करने वाले लोग हैं। इसलिए हमारे उलमा ने इत्तिफाक राय से ये फैसला किया है कि अपने मुल्क में अमन व अमान कायम रखने के लिए, मुल्क को गृह युद्ध से बचाने के लिए, दंगे फसाद से, आतंकवाद से बचाने के लिए, उनकी मंशा 20 लाख मुसलमानों को कत्ल करने की है, तो हम कत्ल होने के लिए तैयार हैं। आप हुकूमत से मैं मांग करता हूं कि हुकूमत अपने उन आतंकवादी गुंडों को भेजकर हमारा चाहे तो कत्ल कराए, या सैनिक और अर्धसैनिक बल तमाम आपके ज़ेर हुक्म है, आप चाहे तो उन्हें हुक्म देकर हमारा कत्ल कराएं। लेकिन अब हम सब्र करने वाले नहीं हैं। मुल्क के अमन व अमान के लिए हमने ये फैसला किया है कि आने वाले जुमे को 7 जनवरी को इस्लामिया इंटर कॉलेज के मैदान में 20,000 मुसलमान स्वेच्छा से, अपनी मर्जी से सरेंडर करेंगे। और दावत दी जाती है, चाहे पुलिस को भेजकर, चाहे अर्धसैनिक बलों को भेजकर, चाहे अपने उन आतंकवादी गुंडों को भेजकर, जिस तरह भी चाहे हुकूमत हमारा कत्ल करवा सकती है। हम उसके लिए किसी किस्म की कोई दाद और फरियाद भी नहीं करेंगे। और अगर उनकी प्यास खून से बुझती है तो उन्होंने 20 लाख का लक्ष्य रखा है, हम उन्हें 20 लाख देने को तैयार हैं। हमारे उलमा ने ये फैसला किया है कि मुल्क में फसाद नहीं होने देना है। इसके लिए आसानी का और बेहतरी का रास्ता ये है कि हम अपने मुल्क के लिए कुर्बानी दें, अपनी जानों की कुर्बानी दें। और हर जुमे को इंशाअल्लाह, पहला जुमा हमारा 7 जनवरी को पड़ रहा है, पहला जुमा हम 20,000 मुसलमानों को जमा करेंगे इस्लामिया की फील्ड में और दावत देते हैं कि आइए हमारा कत्ल कीजिए। हम हाथ बांध कर खड़े होंगे, कोई एहतजाज नहीं करेंगे, किसी किस्म का ऐसा एहतजाज नहीं होगा। पूरी दुनिया को ये देखना चाहिए कि हिंदुस्तान में किस किस्म का माहौल बनाया हुआ है इन आतंकवादियों ने, जो हमारे ऊपर आतंकवाद का इल्ज़ाम लगाते हैं। असल में आतंकवादी यही हैं। हुकूमत ये कहती है कि हमारे शासनकाल में एक भी दंगा नहीं हुआ। मैं ये कहता हूँ कि असल दंगाई तुम ही थे, तुम ही दंगा कराते थे। आज तुम हुकूमत में हो इसलिए दंगा नहीं होता है। तुम जिस दिन हुकूमत में नहीं रहोगे फिर दंगे कराओगे। पहले खुद करते थे, अभी अपने गुंडों से तुम इस किस्म का माहौल बनवा रहे हो और दंगे फसाद करवाना चाहते हो। इसलिए आने वाली 7 जनवरी को जुमे की नमाज इंशाअल्लाह इस्लामिया इंटर कॉलेज में 20,000 हमारे नौजवान मुसलमान नमाज अदा करेंगे। और नमाज के बाद हम दावत देते हैं, हमारे देश की एकता और अखंडता को जो लोग बर्बाद कर देना चाहते हैं, हम त्याग की भावना से, कुर्बानी की भावना से, अपने देश प्रेम की भावना से हम खड़े हैं, उनका इंतज़ार कर रहे हैं कि आइए हमारा कत्ल कीजिए। और हर जुमे को इंशाअल्लाह ये 20,000 नौजवान हर ज़िले में
اسلامیہ انٹر کالج کے میدان میں بریلی میں بھی لگاتار، اور اس کے بعد دوسرے اضلاع میں بھی انشاءاللہ ہر جمعے کو 20,000 مسلمان جمع ہوں گے، جو ان لوگوں کو دعوت دیں گے کہ آئیے ہمارا قتل کیجیے، ورنہ یہ فتنہ و فساد اور یہ گندی زبان بند کیجیے۔ یہ سلسلہ ہمارا تب تک جاری رہے گا، یہ احتجاج ہمارا تب تک جاری رہے گا جب تک ایسے دیش دروہیوں کے خلاف سخت کارروائی نہیں کی جاتی ہے، ان کو گرفتار نہیں کیا جاتا ہے، دیش دروہ کے مقدمے ان پر قائم نہیں کیے جاتے ہیں، بلکہ میں تو مانگ کروں گا کہ سنسد کا وشیش ستر بلایا جائے اور سخت قانون بنایا جائے کہ اس قسم کی حرکت مسلمان کرے یا ہندو کرے اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے گی۔ آج ایسے قانون کی ضرورت ہے۔ تو زیادہ تفصیل کی بات نہیں ہے، جو علماء نے فیصلہ کیا ہے، یا آپ کی زبان میں کہوں کہ مسلمانوں کی دھرم سنسد میں دلی پارلیمنٹ میں جو ہمارے علماء نے اتفاق رائے سے فیصلہ کیا ہے، میں نے اس سے آپ کو متعارف کرا دیا، اور اب آنے والے ایک تو جمعہ پرسوں ہے، اس کے بعد ہم 7 جنوری کو 20,000 مسلمانوں کی قربانی انشاءاللہ، کیونکہ ایک بات میں واضح کر دوں، یہ بات میں نے پہلے بھی کہی تھی کہ ہمارا بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو دنیا کی واحد قوم ہے مسلمان، جو بچے کے پیدا ہوتے ہی اس کی ختنہ کروائی جاتی ہے، اور اس نوزائیدہ بچے کا خون اپنے دیش کی مٹی کو پلایا جاتا ہے، اس دعوے کے ساتھ کہ وقت آنے پر اپنے دیش کے لیے اپنی جان قربان کرنے کا جذبہ رکھے گا۔ تو ہم اب پیدا ہونے سے مرنے تک اپنے دیش کے ساتھ ہیں، دیش کے ساتھ رہیں گے، اور دیش میں ہمارے امن و امان قائم رہے۔ خاص طور سے میں اپنے ہندو بھائیوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ان چیزوں سے آپ خوش ہو تو کیسا دیش آپ بنانا چاہتے ہو میں نہیں جانتا، لیکن میں اپنے نوجوانوں کو آتنکوادی نہیں بننے دینا چاہتا۔ انہوں نے 20 لاکھ مسلمانوں کی بات کی ہے، تو اگر 20 کروڑ مسلمان ہندوستان میں جو بستا ہے تو 20 لاکھ مار کے کتنے مارو گے؟ 1% مریں گے تو باقی 99% جو بچیں گے وہ ہم کسی بھی حالت میں یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے مسلمان بھائی اپنے دیش کے خلاف یا اپنے دیش واسیوں کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی کریں۔ اس لیے ہم 1% اپنی قربانی دے کر اپنے 99% مسلمان بھائیوں کو بچا کر دیش پریمی بنا کر رکھنا چاہتے ہیں۔ ہم اپنے بچوں کو آتنکوادی نہیں بننے دینا چاہتے۔ یہ آتنکوادی جس دن ہمارے محلوں میں گھسنے کی کوشش کریں گے، زندہ تو واپس نہیں جائیں گے، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے محلوں میں ایسا ماحول بنے کہ یہ قتل کرنے نکلے اور ہم اپنی آتم رکشا کے لیے ان کو قتل کرنے پر مجبور ہو جائیں، کیونکہ ہم اپنے بچوں کو آسانی سے قتل نہیں ہونے دیں گے۔ اس لیے حکومت کو یہ چاہیے کہ اگر دیش میں امن و امان بنا کے رکھنا ہے تو ایسے بے ایمانوں اور ظالموں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی فوراً عمل میں آنی چاہیے۔